सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। आगाज़ है मालिक कुल जहाँ के नाम से और सलामती हो ज़वाते मुक़द्दसा पर। हुज़ूर पुरनूर ख़त्मी मरतबत महराज अदब ख़ातमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद व सलाम, आपके शजर तैयबा महफूज खानवादे पर भी दुरूद भेजते हैं। मैं ज़ानु अदब तय करता हूँ उन नफूस कुदसिया के सामने जो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की सूरत में हमारे लिए मिशल राह हैं। अज़रूए हदीस वो मिसले सितारा है। मैं सलाम पेश करता हूँ मजमा खलाइक उन तमाम शख्सियात की खिदमत में जो साहिब मज़ार या साहिब रोज़ा की हैसियत से मजमा खलाइक हैं और रुश्द व हिदायत का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। मैं आगा शिराज़ी और अनवार रमज़ान के एक और पड़ाव के साथ अफ्तार से कुछ कबल आपके हमरा एक मौजू के साथ हाज़िर होते हैं। आज भी K21 की स्क्रीन के ज़रिए हमने आपके साथ रिश्ता रब्त कायम किया है और ये नती रहने का सबब यह है कि हम आप तक इस्लाह का कोई एक पहलू पहुँचाना चाहते हैं। आज की इस नशिस्त में भी हमेशा की तरह हमारे साथ उलमाए कराम और असातिज़ा होंगे और साथ ही साथ सना की महफ़िल भी मुनक़िद की जाएगी। और नाज़रीन कराम, आज का मौजू है यौम मज़दूर। नाज़रीन, इक़बाल ने कहा था कि इस मज़दूर की एक कैफ़ियत है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने मज़दूर के लिए कहा। हमारे अकाबरीन और मशाहिर ने बहुत सारी चीज़ें कह रखी हैं, लेकिन मज़दूर का इस्लाम यानी मज़हब हक़ा की रूह से क्या तशख़्ख़ुस है, उसके क्या क़वाइद हैं, वो भी हम आज जानेंगे। और साथ ही साथ यौम मज़दूर जो इंटरनेशनली मनाया जाता है, क्या ये काफ़ी है? किसी मज़दूर को उसकी दादरसी करने के लिए, उसके ज़ख्मों पे मरहम रखने के लिए क्या ये एक दिन मखसूस कर देना काफ़ी है? और फिर ये हमने एक रिवायत कायम की है कि जो अच्छी चीज़ है उसे ले लेना चाहिए कि अगर एक दिन मखसूस किया जा रहा है तो हम उस पर ज़रूर मज़दूरों के लिए बात करें। आज लॉकडाउन की सूरत हाल में, पैराडेमिक सूरत हाल है, एक सिचुएशन ऐसी है कि इब्तला भी है और मरज़ में मुब्तला भी है ये पूरी आलम इंसानियत। तो हम बात करेंगे कि आज मज़दूर किस पोजीशन में है। आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे, हमारे साथ इंतहाई मोहतरम और हमारे मुशफ़िक़, हमारे उस्ताद, मैं इनकी बहुत कदर करता हूँ। और आज ये एक मरतबा फिर हमारे साथ मौजूद हैं। मुख्तलिफ़ टेलीविज़न स्क्रीन्स पर हमारे साथ मौजूद होते हैं अल्लामा मुफ्ती सैयद ज़ाहिद सिराज साहब। क़िबला, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। आप शरिया एडवाइज़र और शरिया ऑडिटर के तौर पर इस्लामी बैंकारी के निज़ाम में पाकिस्तान में जो चंद मखसूस नाम हैं उनमें से एक हैं जिन्होंने बहुत गिरां कदर खिदमत अंजाम दी। आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इंतहाई करीबी दोस्त जो आपकी हुकूक की आवाज़ को बुलंद करते हैं। जहाँ आप मौजूद नहीं होते वहाँ ये आपके लिए बात करते हैं, यानी सारिफ की हकीकी आवाज़ बनकर उभरने वाला चेहरा हमारे साथ आज मौजूद है। मोहतरम जनाब शकील बेग साहब, चेयरमैन है CRPC के, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप मज़दूर के उन्वान से हमारे साथ मौजूद होंगे। सना की महफ़िल को मुनक़िद नहीं किया जाता, दरअसल ये अम्र रब्बी होता है। अल्लाह हमसे ये काम लेता है और ये एक बहुत बड़ी सादत है। और इस सादत में हमारी जो है वो इमामत करेंगे दो इंतहाई शानदार सना खां वतन अज़ीज़ के हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं जमाल नासिर चिश्ती। आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे कुल का जुज़्व हैं, हमेशा मेरे साथ होते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और एक और मेरा हिस्सा जो हमेशा अक्सर टेलीविज़न स्क्रीन्स पे आप उन्हें देखते हैं, और एक दफ़ा फिर ये कहूँगा कि उनके पास इतना टफ स्केजुअल है कि एक दफ़ा फिर हमने उन्हें बांध कर बिठाया है कि आपने हमारे साथ ये हाज़िरी ज़रूर देनी है। हमारे साथ मौजूद है अल हाफ़िज़ अल क़ारी हामिद रज़ा नूरानी। आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम, मज़दूर के लिए किसी शायर ने कहा था कि क्या कैफियत है कि नींद की गोली नहीं खाता ये मज़दूर, ऐसे कि सो जाता है फुटपाथ पे अखबार बिछाकर, मज़दूर कभी नींद की गोली नहीं खाता। यानी वो शायद बहुत सारे उन दर्द और अलमनाक सूरत हाल से लबदाज़मा नहीं होता जैसे आम तौर पे लोग होते हैं। लेकिन हम जानना ये चाहेंगे आज कि इस्लाम का, मज़हब हक़्क़ा का क़िबला मज़दूर के लिए क्या तसव्वुर है और मज़दूर के हुकूक़ के लिए इस्लाम दीन मुबीन क्या कहता है।
नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज दुनिया में मज़दूरों के हुकूक़ के लिए आलमी दिन मनाया जा रहा है। अगर हम गौर करें तो पूरी दुनिया में हर दिन मज़दूर का ही दिन होता है। उसकी वजह यह है कि जब तक मज़दूर काम न करे तो फिर गाड़ी चल नहीं सकती, बिलाशुबा। न कोई इंडस्ट्री चलेगी, न कोई माशरा चलेगा। वाह। हम बंद दिनों में, यानी जिस दिन छुट्टियाँ तातील होती है, मज़दूर के बगैर चल नहीं सकते। मज़दूरी क्या है? हुज़ूर नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल-कासिबु हबीबुल्लाह, वो जो मेहनत करता है, कसब करता है, कसब करता है, वाह वाह, वो अल्लाह का दोस्त होता है। क्या बात है। जो दोस्त है उसके लिए सिर्फ एक दिन नहीं है, वाह वाह, साल के 365 दिन है। क्या बात है। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसीर बयान फरमाई, कुरान ने तफसीर बयान की और ये इरशाद फरमाया जिसका खुलासा ये है कि हज़रत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम मज़दूरी करते थे। ख़ुद हुज़ूर अक़दस आक़ा नेमत ख़ातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद इरशाद फरमाया जिसका खुलासा ये है कि मैंने भी मज़दूरी की है। वाह। और मैं भी चंद क़िरात पर, यानी गोया आपकी बात को बड़ा करते हुए आपकी तायीद चाहूँगा कि गोया मज़दूर जो है वो मुसलसल सुन्नत नबवी में भी मसरूफ़ है कि ये सुन्नत है रब। ऐसे जी। कुरान करीम में ज़िक्र किया कि हज़रत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम जब मदियन पहुँचे हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के खिदमत आली में, तो आपने 8 या 10 साल वहाँ मज़दूरी की और ऐसी मज़दूरी की कि अपनी इफ़्फ़त की भी हिफाजत फरमाई, अपने माल की भी हिफाजत फरमाई और सामने सैयदना शुएब अलैहिस्सलाम के इफ़्फ़त व नामूस जो उनके साहब हैं उनकी भी हिफाजत फरमाई। तो मज़दूर दरअसल वो होता है कि जो हकीकतन अपने रब के दिए हुए उस काम को जो उसको तफ़वीज़ किया गया दयानतदारी से करता है। क्या एक हदीस मुबारक में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसका खुलासा ये है कि और बातें बयान फरमाया कि मैं मुद्दई बनूँगा उस शख्स के लिए, वाह, उस मज़दूर के लिए कि जिसको के ज़िम्मेदारी उसकी दी गई और उसका जो उजरत है उसकी अदा नहीं की गई। अल्लाह अल्लाह। एक रिवायत में आता है उसको उजरत ना मिली तो मुद्दई होंगे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह। और ये भी आप ये समझें कि सरकार अलैहिस्सलाम मज़दूरों से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं कि पसीने में शराबोर, आज तो हम सिर्फ दिन मना रहे हैं ना जी, सरकार ने अमलन करके दी, पसीने में शराबोर एक मज़दूर है और ज़ाहिर है हम सरकार तो खुशबू में बसे हुए मुअत्तर और महके हुए सरकार तशरीफ़ ले गए और पीछे से उसके अपने दोनों मुबारक हाथों को उसके आंखों पर रख दिया। अच्छा। अब पसीने में तर एक मज़दूर और हुजूर ने उसको रखा, वो समझ गया कि मेरे साथ कौन है, ऐसी शफ़क़त, ऐसी मुशफ़िक़ हस्ती कौन हो सकती है। उसने ये ख्याल किए बगैर कि मेरा पसीना, उसने और सरकार से अपने आप को चिमटाया। वाह वाह वाह। तो ये सरकार ने मोहब्बत फरमाई और आप इस बात को जानेंगे कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जिस वक्त ग़ज़वा मौता के लिए ऐलान फरमाया और सब लोगों के चंदे आने लगे, उन चंदों में आप जानते हैं सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या जो है पेश किया, सैयदना फ़ारूक़ आज़म ने क्या पेश किया। और एक मज़दूर मज़दूरी करके आता है और सरकार की खिदमत में जो है वो खजूरें पेश करता है, छुहारे पेश करता है, सरकार उसको सबसे ऊपर रखते हैं। वाह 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 वाह। यानी उसने उस आजिज़ी का इजहार किया और अल्लाह के हुजूर में पेश किया। तो मज़दूर असल में वही होता है। तो कुरान करीम ने जो और इस्लाम ने जो मज़दूरों को हक़ दिया, आज दुनिया में किसी ने ऐसा हक़ किसी को क्या नहीं अच्छी बात है। मुझसे अब आपने ये बयान किया कि ये बात जो पिछले को 150-200 बरस से हो रही है और फिर उसके बाद पिछली सदी में बहुत तवातुर के साथ इस यौम को मनाया जा रहा है, लेकिन कुछ 1400 बरस कबल मुफ्ती साहब ने बयान फरमाया कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तरीक़े और करीने से ये वाज़े कर दिया था कि मज़दूर कितना अहम अकाई की सूरत है इस पूरे निज़ाम की। हम बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया नात पेश करेंगे और ये नात पेश करेंगे हामिद रज़ा। हामिद रज़ा, आपकी आवाज़ होगी, हमारी समातें होंगी और हम दुआ करेंगे। जी। या नबी सब करम है तुम्हारा, या नबी सब करम है तुम्हारा, ये जो वारे नियारे हुए हैं अब कमी का
تصور بھی کیسا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا۔ کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے پیارے آقا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا۔ اور ان کے دربار، ان کے دربار سے جب میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا، جی مانگا پنجتن کے وسیلے سے مانگا، مجھ کو خیرات فوراً ملی، ہاں ملی ہے جی، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں۔ خود کو بچا لے دوزخ سے، تو ہو غافل انسان۔ خود کو بچا لے دوزخ سے، تو ہو غافل انسان۔ خود کو بچا لے دوزخ سے تو اے غافل انسان۔ اگر کہیں غفلت میں ہے تو بیداری کا یہ بہترین موقع ہے کہ جہاں پر ایک نور بھرا مہینہ آیا ہے، اللہ تعالیٰ کا مہمان آیا ہے آپ کے ہاں، آپ اس میں جتنی سعادت حاصل کرنا چاہیں آپ حاصل کر سکتے ہیں، جہاں پر نوافل کو فرض عبادات کے ضمن میں جو ہے وہ تصور کیا جاتا ہے، اور جہاں فرائض 70 گنا زائد ثواب کا باعث بنتے ہیں۔ تو اتنے خوبصورت مہینے میں ہم بات کر رہے ہیں ان مزدوروں کی جو آج ہمارا موضوع ہے، اور ہمارے ساتھ شکیل بیگ صاحب موجود ہیں۔ شکیل بیگ صاحب، آپ سے ہم جاننا یہ چاہیں گے کہ مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے قبل اس کی مزدوری دیتے ہیں آپ۔ ابھی مفتی صاحب نے بیان فرمایا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی اجرت حاصل نہ کر پائے تو اس مزدور کا مدعی میں ہوں گا بروز محشر۔ تو ایسی جو ہے وہ باقاعدہ ہدایات موجود ہے، لیکن اگر مزدور کو مزدوری ہی نہ ملے تو وہ کہاں جائے؟ تو آج کی صورتحال میں آپ مزدور کی صورتحال کیا دیکھتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ خاص کر ماہ سیام میں اور مزدوروں کا دن آیا ہے، اور ایسے موقع پہ آیا کہ جب پورا پاکستان، پوری دنیا اس وقت کرونا کی وجہ سے ڈسٹرب ہے، اور اگر ہم ویسے بات کریں تو پاکستان کی جو لاک ڈاؤن چل رہا ہے اس میں مزدور اس وقت بیچارہ مزدوری کے لیے ترس رہا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو مزدوروں کو ان کے حق جو ملنا چاہیے یا حقوق جو ہے ان کے، وہ بہت زیادہ سلب کیے جاتے ہیں۔ چاہے اجرت کی بات کریں، پسینے کی بات کی گئی، یہاں پسینہ کیا ان کا خون بھی خشک کر لیا جاتا ہے مزدور کا،
تو پسینہ تو درگزر رہا کہ یعنی کہ اس طرف تو سوچ ہی نہیں ہے کہ پسینے سے پہلے ہم اس کی اجرت دے دیں. اور حالانکہ اگر دیکھا جائے تو یہ باقاعدہ پاکستان کے قانون میں شامل ہے کہ آپ اس کی اجرت جو بھی بنائی گئی ہے اگر آپ ڈیلی ویجز پہ رکھ رہے ہیں تو وہ جیسے عموماً اب تو وہ ختم ہو گیا, ورنہ پہلے بڑے بڑے ہوٹلس میں لکھا ہوتا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پہ اجرت دی ملازموں کو روزانہ کی بنیاد پہ لیکن اب اجرت وہ دی جاتی ختم ہو گیا نا, نایاب ہوتی جا رہی ہیں چیزیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ حکومت وقت جو بھی آتی ہے وہ دن تو ضرور سیلیبریٹ کرتے ہیں, اس دفعہ شاید کورونا کی وجہ سے اس طریقے سے سیلیبریٹ نہیں کیا گیا, لیکن میں سمجھتا ہوں یہ سیلیبریٹ سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ مزدوروں کے لیے کوئی اس طرح کے انیشیٹو کریں, اس طرح کے ان کے لیے کچھ چیزیں رائج کریں کہ ان کو پورے سال اس کا کوئی نہ کوئی پھل ملے. یہ نہیں کہ ایک دن کا اگر ہم نے منا لیا کہ جناب آج کا دن جو ہے نا وہ مزدوروں کا ہے, مزدور کا تو بیچارے کا 365 دن ہے, یعنی کہ اس کے بغیر تو اور اس کا وہ دن تو اجیرن ہو جاتا ہے جب اس کو مزدوری نہیں ملتی. آپ دیکھیں کہ اب اس وقت اگر ہم تھوڑا سا, چونکہ پچھلے دنوں ہم راشن جب ڈسٹریبیوٹ ہو رہا تھا تو ہم اس میں تھے, تو مجھے حیرانگی ہو رہی تھی کہ کچھ لوگ ایسے سفید, دیکھیں مزدور بھی سفید پوش ہے نا, ضروری تو نہیں کہ سفید پوش ہم کسی مڈل کلاس کو سمجھ کے بیٹھ جائیں, تو وہ سفید پوش قسم کا مزدور جو مزدوری کر کے اپنا گھر چلا رہا ہے, اب اس وقت تو وہ تو بیچارہ بالکل ایک سکہ پیسہ نہیں اس کے پاس, اب وہ کہاں جائے گا, وہ کس کے سے مانگے گا. گورنمنٹ نے کہہ دیا کہ جناب جو چھوٹے تاجر ہیں ان کو اس طریقے سے سپورٹ ہو جائے گی, تاجر کو سپورٹ ہو جائے گی. وہ جو مزدور گھر میں بیٹھا ہے, جو بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھا ہے لاک ڈاؤن میں, جس کا ایک کمرے کے اندر 4 بچے لے کے بیٹھا ہے, مجھے بتائیں کہ اس کو کس طرح ملے گی مزدوری, اس کے گھر جا کے کون دروازہ بجائے گا, اس کو کون کہے گا کہ یہ لو پیسے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایک دن یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو سر سے اتارو, عمل نہیں کرو. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں شکیل بھائی کہ یہاں پر ابھی موجودہ صورتحال میں مزدور کے لیے بنیادی طور پر کیا کام کرنا چاہیے؟ دیکھیں بنیادی طور پہ جو اصولی طور پہ جو مزدور ہے نا, وہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے اتنی مزدوری تو ملے کہ جس سے میں اپنا گھر جو ہے وہ آسانی سے چلا سکوں. آپ مجھے بتائیں گورنمنٹ کی جو سیلری ہے جو 17,000 روپے جو 17,500 روپے جو گورنمنٹ نے رکھی ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 17,500 روپے میں ایک گھر چل سکتا ہے؟ زیادہ تر مزدور جو ہیں دوسرے شہروں سے آتے ہیں پاکستان میں یا مزدوری کرتے ہیں. شہر کراچی کی اگر میں بات کروں تو آپ مجھے بتائیں کرائے کے مکان میں رہتے ہیں, کرائے کا مکان کم سے کم بھی ٹوٹا پھوٹا سا بھی مکان لے تو 5,000 سے نیچے کرایہ نہیں. میں نے بہت ہلکا بتا دیا, 5,000 کا تو پتہ نہیں آپ میں ہلکا بتا دیا, نہیں ہلکا, میں نے لفظ دیکھے میں نے کیسا استعمال کیا کہ جو ٹوٹا پھوٹا شاید ایک آدھ کمرے کا ہوگا جس میں وہ بیچارہ اپنے 2-4 بچوں. اب مجھے بتائیں کہ وہ 17,500 روپے جو گورنمنٹ نے کہا ہے, یہاں تو ایسے بھی ہے کہ پرائیویٹ طور پہ تو ابھی بھی 300 روپے مزدوری پہ کام کر رہا ہے, 200 روپے. ہونا یہ چاہیے کہ گورنمنٹ اگر لاک ڈاؤن اتنا اچھے طریقے سے کر سکتی ہے, اتنے اچھے طریقے سے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا جا سکتا ہے, اتنے اچھے طریقے سے تاجروں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے, تو کیا تاجروں کو اس بات پہ پابند نہیں کر سکتے کہ جو مزدور ہے اس کی کم از کم سیلری اتنی ہونی چاہیے کہ اس کا گزر بسر بہتر طریقے سے ہو سکے. آپ اس کو لاگو کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. یہ تو دیکھیں یہ ایک چیز تو کلیئر ہوگی, اگر پوری دنیا اس ٹائم بند ہے, وہ تمام اسٹیٹس نے وہ علاقوں بند کر دیے, پاکستان میں بھی آپ کے سامنے اسٹیٹ پورا بند پڑا ہے پورا پاکستان میں, لیکن کیا چیزیں امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی؟ ہو سکتی ہیں اگر حکومت وقت چاہے. قابلیت بھی موجود ہے اور یہ اہلیت بھی موجود ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کیا جائے. آپ نے جب بات کی مزدور کی ناظرین کہ اس کی کم از کم اجرت کیا ہوگی, تو یہ 17,500 روپے کی اگر آواز سماعت تک پہنچتی ہے تو میں انتہائی ادب سے یہ بات کہتا ہوں کہ بسا اوقات یہ رقم بھی جو ہے وہ مزدور کی جیب تک نہیں پہنچتی. لیکن اسلام کیا کہتا ہے کہ مزدور کی مزدوری کیا ہونی چاہیے؟ مفتی صاحب ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے, آپ بتائیں کہ اسلام اس کے بارے میں کیا تصور پیش کرتا ہے کہ مزدور کی مزدوری کیا ہوگی؟ جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے خلافت کا بار سنبھالا تو آپ بنیادی طور پہ کپڑے کے تاجر تھے. آپ نے کپڑے اٹھائے اور بازار کی طرف چلے تو صحابہ نے آپ کو روکا, کہا کہ امیر المومنین کہاں جا رہے ہیں؟ کہا بچوں کی گزر بسر کے لیے جا رہا ہوں. کہا اگر آپ یہ کریں گے تو بار مملکت کون سنبھالے گا؟ پھر شورا بیٹھی, اور شورا ظاہر ہے کہ اس زمانے میں اصحابۃ رائے جو تھے صحابہ تھے, انہوں نے طے کیا کہ بھئی آپ کی اجرت ہم مقرر کرتے ہیں, آپ بار خلافت کو سنبھالیں. آپ نے طے کر لیا. اب یہ طے ہوا کہ کتنا, آپ نے جو بنیادی ایک مزدور جتنا اس ریاست میں جو ایک مزدور ہے اتنا مجھے دیا جائے. واہ. تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس کے گزر بسر کے لیے چاہیے وہ ایک پیمانہ ہے کہ آپ اپنے بھائی کے ساتھ وہ رویہ رکھیں جو اپنے ساتھ رکھتے ہیں, جو ابھی شکیل بھائی نے کہا کہ اس کا گزر بسر تو گزر بسر ہو. اب مثال کے طور پر آپ اگر ہم دیکھیں, چلے 17,500 کی بات کرتے ہیں, کیا واقعی 17,500 روپے گزارا ہو سکتا ہے؟ ایک اور ملتے بھی نہیں ہیں بعض اوقات تو یہ بھی.
تو اب یہ جو اسٹینڈرڈ ہے وہ جیسے ہم کہتے ہیں جیسے میں ایک جگہ جاب کرتا ہوں اور ہر سال انکریمنٹ مجھے مل رہا ہوتا ہے، جی کیا مزدوروں کو انکریمنٹ دیتے ہیں؟ ہاں میں اگر فرض کیجئے 70.5 آیا تو 10% تو اس کو بھی بڑھنا چاہیے نا. بالکل. اور یہ ان ممالک میں جو انفلیشن نہیں، ہماری انفلیشن اتنا زیادہ ہے کہ آپ تصور ہی نہیں کر سکتے. یعنی کاغذ پہ کچھ اور لکھا ہوتا ہے، اعداد و شمار کچھ اور ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہم تو بڑے مزدوری کی بات ہو رہی ہے، ابھی راشن کی بات بھی ہو رہی کہ ہم جب راشن بانٹنے کے لیے گئے، جو چیز ہم نے 130 روپے کی لی تھی اگلے دن گئے تو 160 روپے کی تھی. یہ گرا فروشی ہے، ذخیرہ اندوزی، مطلب سب کچھ ہم کر رہے ہیں. تو ابھی ایک دوست نے مجھے فون کیا جب ہم بیٹھے تھے، تو انہوں نے کہا کہ کیسے یہ صحیح ہوگا. میں نے کہا جس دن ہم اللہ سے توبہ کریں گے اس دن ٹھیک ہوگا. واہ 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 واہ. جس وقت ہم رجوع کریں گے رب تعالیٰ سے، لیکن رب تعالیٰ سے رجوع کے کچھ سلیقے ہوتے ہیں، اور ایک سلیقہ یہ ہے کہ ہم بارگاہ رسالت مآب کا وسیلہ لیں. تو بارگاہ رسالت مآب میں حاضری ہوگی اور جمال ناصر چشتی آپ کی آواز. لب پر ہر دم نام نبی ہے میرے، شام سویرے لب پر ہر دم نام نبی ہے میرے، شام سویرے جگمگ جگمگ ان کی عطا سے میرے، شام سویرے جگمگ جگمگ ان کی عطا سے میرے، شام سویرے نام محمد وید کیا کہ مشک و گلاب کیسر و عنبر، نام محمد وید کیا کہ مشک و گلاب کیسر و عنبر مہکیں گے پھر سانس کے اندر تیرے، شام سویرے جگمگ جگمگ ان کی عطا سے میرے، شام سویرے. ناصر چشتی کیا کہنے. ناظرین کرام، ایک سیگمنٹ ہمارا جو ڈیڈیکیٹ کیا جاتا ہے ان نوجوانوں کو جن نوجوانوں نے اپنی جو ذمہ داری تھی اسے اس انداز سے نبھایا کہ ان پر یہ شعر صادق آتا ہے کہ مٹی کی محبت میں ان آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں جو واجب بھی نہیں تھے. آج ہمارے سیگمنٹ اپنا کراچی آپ سے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں دانیال گھانچی. ان سے ملتے ہیں اور جانتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. السلام علیکم دانیال. وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ جناب؟ الحمدللہ. دانیال گھانچی، یہ کیا ہے یوتھ پارلیمنٹ کیا ہے؟ آپ نے اپنی آئی ڈی میں لکھا ہوا ہے وائی پی ہر جگہ میں نظر آتا ہے، بلو سا ہوتا ہے، یہ کیا ہے سلسلہ؟ پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آج آپ نے اس موقع پر مجھے دعوت دی، اور آج مجھے اردو کا بڑا خیال رکھنا ہے کیونکہ آپ کے سامنے میں بات کر رہا ہوں. آپ سلامت رہیے. کیونکہ کچھ لوگ ہیں جو ابھی بھی بہت اچھی اردو بول سکتے ہیں. تو جیسا کہ آپ نے کہا یوتھ پارلیمنٹ کا 2005 میں قیام عمل میں آیا. آپ جانتے ہیں رضوان جعفر صاحب، ان کا یہ آئیڈیا تھا. اس وقت نوجوانوں کے پاس اتنے، آج کل تو پلیٹ فارمز کافی، لیکن اس وقت نوجوانوں کے پاس رضوان جعفر ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، لیکن خوبی یہ ہے کہ انہوں نے جب سے نوجوانوں کا کام شروع کیا وہ تاحال نوجوان ہے. ماشاء اللہ یہ زبردست کہا آپ نے. اور میں نے یوتھ پارلیمنٹ 2014 میں جوائن کی. اس وقت ہم ایک پلیٹ فارم کی تلاش میں تھے اور لیاری کی گلیوں میں ایسے ہی گھوم رہے ہوتے تھے کہ کوئی ایسا پلیٹ فارم مل جائے. یعنی آپ کو اولڈ سٹی ایریا سے؟ بالکل، میں بالکل اولڈ سٹی ایریا سے ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ یوتھ پارلیمنٹ میں جو نوجوان ہوتے ہیں وہ آئی تھنک
किसी और तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको यूथ पार्लियामेंट में हर तबके का नौजवान मिलेगा। जी। और तो आपके पास क्या क्या डेजिग्नेशन है या रहा है आपने इसमें? सबसे पहले मैं 2016 में जॉइंट सेक्रेटरी सिंध कैबिनेट रहा, फिर उसके बाद इलेक्शन लड़ा और वाइस प्रेसिडेंट के लिए मुंतखब हुआ 2017 में सिंध कैबिनेट, और इस वक्त मैं फेडरल का नुमाइंदा हूँ यूथ पार्लियामेंट का। ठीक है, यानी एक जो फेडरल कैबिनेट है उसके आप मेंबर हैं। बिल्कुल, उसका मैं अच्छा, मैं मेंबर। जानना ये चाहूँगा कि यूथ पार्लियामेंट के अगराज़ व मकासद में क्या चीज़ें हैं? देखिए, हमेशा हम कहते हैं कि नौजवान और गवर्नमेंट, उनमें एक मतलब हम तनकीद बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन कभी हम उनके साथ जाके बैठे नहीं है कि क्या मसला है। तो यूथ पार्लियामेंट वो एक ब्रिज बना हुआ है वाह वाह, ठीक कि है। नौजवान और गवर्नमेंट के इदारे जो है, जैसे अभी मैं हाल ही की बात करूँ कि कोरोना का एक जो क्राइसिस आया है पूरी दुनिया में, तो यूथ पार्लियामेंट जो है इस वक्त एक ज़बरदस्त तरीके से इस तरह काम कर रहा है कि जितनी भी हमारी एडमिनिस्ट्रेशंस हैं, सिंध गवर्नमेंट है, वफाक है, उनके दरमियान ब्रिज का किरदार अदा कर रहा है। क्योंकि हमारे 5 ज़िले, जो कराची की अगर हम बात करें कि 5 ज़िले हैं, उसमें हमारे ज़िले हमारे 6 हैं। जी हाँ। 6 ज़िले, आपने बिल्कुल करेक्ट किया। तो उसमें उस वक्त जितने भी हमारे नौजवान हैं, वहाँ पे हमारी एक टीम्स बनी हुई है जो गवर्नमेंट के लिए वॉलंटियरिज्म का अच्छा, काम कर यानी रही है। मकसद ये हुआ कि Volunteerism जहाँ जो है वो सरकार को अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए वॉलंटियर्स की ज़रूरत है, वहाँ आप वॉलंटियर हाँ प्रोवाइड बिल्कुल, करते हैं। यूथ पार्लियामेंट वॉलंटियर्स प्रोवाइड करती है। और जब भी हमें सरकार का सवालात करने होते हैं कि भाई ये मसला क्यों है, ये मसला क्यों है, तो वो हम सवालात भी करते हैं। और बाकायदा जो खास करके सिंध असम्बली की अगर मैं बात करूँ, तो कुछ ऐसी करारदादें हैं जो हमने पेश करी, जिसका हमने तसव्वुर दिया, और सिंध गवर्नमेंट में जाकर हमने वहाँ मुलाकातें करी, वहाँ रखी, और वो मंजूर भी हुई। वाह वाह वाह, बहुत शानदार। दानियाल घाची, आपने जिस तरह जिक्र किया इस पूरे इदारे के हवाले से, लेकिन नाज़रीन कराम, मैं आपको बता दूं कि वतन अज़ीज़ में इदारे यकीनन कायम किए जाते हैं, लेकिन उसके पीछे किसी के जिगर का लहू होता है। आज दानियाल घाची जैसे दर्जनों नौजवान ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ, उनके मैं नाम ले सकता हूँ। उसमें बिलाल ख्वाजा हैं, उसमें अवैस रब्बानी है। ये सब नौजवान जिस मरकज़ से निकले हैं वो मरकज़ रिजवान जाफ़र का है। रिजवान जाफ़र, आप वाकई लायक सद तहसीन है, आप सलामत रहें, आप बहुत शानदार काम कर रहे हैं। और दानियाल घाची, आज आपको YP के प्लेटफॉर्म से काम करने के लिए हम अपनी जानिब से ये टाइटल देते हैं कि अपना कराची आपसे है, और कुछ तहफ़ आपके साथ जाएंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, क्या कहते हैं कि आज की लॉकडाउन की सूरत हाल में आप क्या समझते हैं कि मज़दूर की क्या कैफियत है? और ख़ास तौर पर एक सवाल हमसे बहुत पूछा जा रहा है कि इस्लाम ने ख़वातीन की मज़दूरी के लिए क्या तस्वुर दिया है? देखिए, अगर हम हुज़ूर नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत मुबारका में जाएं, तो हमें सहाबियात, इन्हें ख़ुद उम्मुल मोमिनीन सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है दबागत का काम, यानी चमड़े को रंगने का काम करते हैं। वाह वाह। तो सहाबियात जो है अपने घरों के अंदर या बाज़ औक़ात बाहर भी जाकर काम करती थी। तो ख़वातीन की मज़दूरी शरई दायरे में रहते हुए क़तन मना नहीं है। यानी ये मज़दूरी से बढ़कर आगे बिजनेस तक ये बात जा रही है, कतई तौर पर उसमें कोई और सबसे बढ़कर ये अम्मी जान हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मिसाल है, बहुत बड़ी ताजिर थी। तो अब वो तरीक़ेकार कुछ भी हो, यानी शरई हुदूद क़ुयूद के अंदर रहते हुए जो पैरामीटर्स शरीयत ने जो आपको डिज़ाइन किया, उसमें रहते हुए पर्दे का ख्याल रखते हुए इंडोर और आउटडोर हर तरह की इजाज़त है। लेकिन बात वही कि इख्तिलात मर्दूदान इस तरह ना होगा जिसके अंदर बदगुमानी का शायबा पैदा हो, तो इस्लाम ने उसकी इजाज़त दी। लॉकडाउन के हवाले से जो आपने बात की है, ये सिर्फ पाकिस्तान का अलमिया नहीं बल्कि पूरी दुनिया का है। लेकिन हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये, अगर इजाज़त दे तो मुझे एक वाक़या याद आ रहा है कि हदीस मुबारक में एक वाक़या ये है कि एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ियल्लाहु अन्हु, बहुत उनके बारे में शिकायत की गई कि इनके पास माल है और ये कुछ इस तरह थोड़ा सा एक फ़ख्र मबाहत का इजहार, जी हाँ, इनका एक वो रहन सहन का अंदाज़ कुछ है। तो हुजूर की बारगाह में शिकायत की गई, तो सरकार अलैहिस्सलाम ने उनको बुलवाया, और वो बड़े साबित है। बुलवाने के बाद फरमाया कि ये तुम्हारा माल है, ये तुम्हारा है, ये उन मज़दूरों के हक़ है, उनकी वजह से तुम्हें मिला है, लिहाजा ये ज़िम्मेदारी तुम्हारी है कि तुम आजियो इनके सारी करो। तो लॉकडाउन की सूरत हाल में अब मुझे बताइए, बड़े बड़े जो ताजिर हैं जिनको स्टेट बैंक भी, जिनको जो है सिंध गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो या फेडरल गवर्नमेंट हो, उनको जो सहूलियात दे रही है, एक मज़दूर को क्या सहूलत बन रही है? अगर आप उनको जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, मैं चूँकि मालियाती इदारों से मेरा ताल्लुक़ है तो मैं इन चीज़ों को जानता हूँ कि वो तो अपने घर में फिर सुकून से बैठा है, जिसकी रोटी रोटी बंद हो गई वो क्या करेगा? अल्लाह। तो लॉकडाउन ने उसकी कमर तोड़ी है, यानी जो असल इफेक्टी है वो मजदूर है, उसके लिए कुछ भी नहीं है। जी जी। अभी बात हो रही थी, हमारे नौजवान ने भी बड़ी अच्छी बात की दानियाल ने। अब मुझे आप एक बात बताएं
پولیو کے قطرے پلانے کے لیے تو آپ کو ایک ایک گھر کے دروازے کا ہر چیز پتہ ہے، دروازے پہ اتنا نشان بنا ہے کہ نئی پینٹنگ بھی نیا کلر بھی خراب ہو جاتا ہے، تو آپ کو وہ سب پتہ ہے، لیکن جب آپ کو بانٹنے کی باری آتی ہے تو آپ کو معلوم نہیں ہوتا کہ کون مزدور ہے اور کون مستحق ہے۔ لیکن آپ کیسے لوگ ہیں، کیسی آپ کی حکومت ہے؟ یہ احساس کی بات ہے۔ تو جب آپ ان کو نہیں پہنچائیں گے تو یہ جو بے روزگاری ہے، شکر کریں کہ ابھی ہمارے کراچی میں ایسے ادارے، ایسے افراد، ایسے مخیر ہیں کہ جنہوں نے اپنے دل کے دروازوں کو کھولا اور اپنے ہاتھوں کو کھولا۔ اس شہر نے واقعی اس ڈونیشن کی جو کیمپین ہے اس میں کم از کم پاکستان کی حد تک ایک امامت کا کردار ادا کیا اور واقعی ایک مثال قائم کیا ہے۔ میں چاہوں گا شکیل کوئی شخص بھوکا نہیں سویا۔ جی بالکل الحمدللہ۔ شکیل بھائی آپ، وقت ہمارے پاس بہت کم ہے، میں چاہوں گا آپ کی جانب سے یہ انپٹ آ جائے کہ گراں فروشی اور چیزوں کی ذخیرہ اندوزی کے بعد کی صورتحال جو ہے اس پر کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ آپ نے بیسیکلی صحیح معنوں میں اب جو ہے نا بات جو کی ہے گراں فروشی کے حوالے سے، ہم قرآن شریف کو پڑھتے ہیں ماہ رمضان میں اور ترجمے کے ساتھ بھی پڑھتے ہیں۔ سورہ رحمان میں چونکہ بار بار کہا گیا ہے کہ میزان کو زیادہ تولو بھی نہیں، منع کیا گیا کہ تم یہ بھی، اگر اس کا مفہوم تھوڑا سا مفتی صاحب بھی بیٹھیں کہ زیادہ احسان نہیں کرو، اس کو ترازو کو میزان کو اس پہ رکھو اور کم مت تولو، اچھا ملاوٹ مت کرو۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کو کس طرح سزائیں ملی ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ جو کرونا آیا ہے تو شاید جو تاجر ہیں، جو ناجائز منافع خور ہیں، جن کو میں مافیاز کہتا ہوں، عموماً وہ ناراض ہو جاتے ہیں میرے جملے سے۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ بجائے اس کو اس قیمت پر بھی نہیں بیچ رہے ہیں کہ جس قیمت سے آپ پرچیز کر رہے ہیں۔ اچھا اس میں ایک جائز منافع جو آپ نے رکھنا ہے وہ رکھیں۔ اس وقت جو حالات ہیں، اگر ہم بات کریں مخیر حضرات بانٹ رہے ہیں تو بھائی آپ مت بانٹیں، لیکن آپ اس چیز پہ اس قیمت پر تو بیچیں کہ جس قیمت پہ آپ نے وہ چیز خریدی ہے۔ یعنی یہ اتنی خوبصورت بات کی ناظرین کہ وہ لوگ جو بانٹنے کے لیے باہر آئے ہیں وہ بھی جب خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو وہ بھی گراں فروشی کا شکار ہوتے ہیں، ان کو بھی اس مناسب قیمت پیشہ نہیں ملتی۔ ہمارے پاس دامن وقت میں گنجائش کم ہے، لیکن میں چاہوں گا یہاں پر آپ کی جانب سے دست دعا بلند ہوں اور مختصراً ہم دعا کریں اور اس دعا کی صورت میں ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کے حضور اپنا مدعا پیش کریں۔ جناب الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خاتم الانبیاء والمرسلین اللہم ربنا بارک لنا فی امورنا ودیننا ودنیانا اللہم ربنا احفظنا من کل بلاء الدنیا والآخرہ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ الہ العالمین اس مملکت پاکستان پر پوری دنیا پر اپنی رحمت فرما دے، اور یہ جو وبائیں ہم پر مسلط ہیں یا اللہ جو بلائیں ہم پر مسلط ہیں اپنے کرم سے یا رب العالمین اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اس کو دور فرما دے۔ یا اللہ جو مشکلات مزدوروں کو اور عام لوگوں کو ہیں یا رب العالمین ان سے ہمیں ہم سب کو چھٹکارا عطا فرما۔ مملکت عزیز پاکستان کو ترقی، کامیابی اور کامرانی عطا فرما۔ یا اللہ حکمرانوں کو بھی، عوام کو بھی، تاجروں کو بھی دل کا درد عطا فرما، وہ درد جو تیرے در سے قریب کر دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔ خود کو بچا لے دوزخ سے تو ہوگا فل انسان۔